अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं अपने बंदे के साथ वैसा ही मामला करता हूँ जैसा वह मेरे साथ गुमान करता है। यानी जैसा हम अल्लाह ताला को सोचेंगे, अल्लाह ताला से मांगेंगे, अल्लाह ताला के लिए सोचेंगे, वैसा अल्लाह ताला हमारे साथ है। हम ये सोचेंगे अल्लाह ताला सब कुछ करने वाले हैं तो अल्लाह ताला सब कुछ कर देंगे। अगर जो हम ये सोचेंगे नहीं ये वाला काम नहीं कर सकते तो अल्लाह ताला फिर देखते हैं ना अपने बंदे का दिल। जब वह मुझे याद करता है तो मैं उसके साथ होता हूँ, अगर वो मुझे दिल से याद करता है तो मैं उसको अपने दिल में याद करता हूँ। यानी कि जब अल्लाह ताला को अपने दिल में याद करते हैं तो अल्लाह ताला भी हमें अपने दिल में याद करते हैं। अगर वो मेरा मजमे में ज़िक्र करता है, यानी कि ग्रुप्स में लोगों में बैठकर, लोगों की महफिल में बैठकर अल्लाह ताला का ज़िक्र करते हैं तो अल्लाह ताला फरिश्तों की महफिल में हमारा ज़िक्र करता है। अगर मेरा बंदा एक तरफ एक बालिश मुतवज्जो होता है, यानी कि अल्लाह की तरफ हम एक बारिश चलकर जाते हैं तो अल्लाह ताला हमारी तरफ दो बालिश मुतवज्जो, एक हाथ मुतवज्जो होते हैं। और अगर मेरा बंदा एक हाथ बढ़ाता है तो मैं दो हाथ उसकी तरफ मुतवज्जो होता हूँ। अगर वो मेरी तरफ चल कर आता है तो मैं उसकी तरफ दौड़ कर आता हूँ। यानी कि अल्लाह ताला जो है, अगर जो हम अल्लाह ताला की तरफ थोड़ा सा भी मुतवज्जो होंगे अल्लाह ताला से डबल हमें देते हैं। अगर जो हम चल कर जाएंगे अल्लाह ताला दौड़ कर आएंगे। अगर जो हम एक बारिश जाएंगे तो अल्लाह ताला एक हाथ हमारी तरफ आएंगे। हम अल्लाह ताला को दिल में याद करेंगे, अल्लाह ताला हमें भी दिल में याद करेंगे। हमारे हम दुनिया की महफिल में अल्लाह ताला को याद करेंगे, अल्लाह ताला इससे ज़्यादा फरिश्तों की बड़ी महफिल में हमारा जिक्र करेंगे कि मेरा बंदा, मेरी बंदी मेरा जिक्र में लगी हुई है। मतलब ये कि अगर जो शख्स जितना ज़्यादा मेरा कुर्ब हासिल करता है मैं उससे ज़्यादा रहमत और मदद के साथ उसकी तरफ मुतवज्जो होता हूँ। यानी कि अल्लाह ताला उससे ज़्यादा जो है मुतवज्जो होते हैं। एक और बहुत प्यारी हदीस है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़रिश्तों की एक जमात जो रास्ते में अल्लाह ताला का जिक्र करने वालों की तलाश में घूमती फिरती है। यानी कि एक जमात होती है फ़रिश्तों की जो दुनिया में आती है और तलाश करती है कि कौन है जो अल्लाह ताला का जिक्र कर रहा है। जब वह किसी ऐसी जमात को पा लेता है जो अल्लाह ताला के ज़िक्र में मशरूफ़ होती है, यानी कि जब फरिश्ते ऐसी जमात को पा लेते हैं, यानी कि एक ऐसा ग्रुप बैठा हुआ है जो अल्लाह ताला का ज़िक्र कर रहा है, तो एक दूसरे से पुकार कर कहते हैं, आ जाओ यहाँ तुम्हारे मतलूब चीज़ है, यानी कि तुम्हारे मतलब की चीज़ है, ये जिस चीज़ को तुम तलाश कर रहे हो वो चीज़ तुम्हें मिल गई। उसके बाद वो सब फरिश्ते मिलकर आसमानी दुनिया उन लोगों को अपने परों से घेर लेते हैं। यानी कि जो अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं, अल्लाह ताला को याद करते हैं, कुरान की तिलावत, अल्लाह ताला का जिक्र किसी भी तरीके से, तो वो फरिश्ते जो हैं उन ग्रुप्स को घेर लेते हैं, यानी कि उनको अपने परों से घेर लेते हैं। अल्लाह ताला उन फरिश्तों से पूछता है, जबकि अल्लाह ताला उन फरिश्तों से ज़्यादा बाखबर है। यानी कि अल्लाह ताला जब वो फरिश्ते अल्लाह ताला के पास जाते हैं तो अल्लाह ताला पूछता है उन फरिश्तों से, जबकि अल्लाह ताला तो सब कुछ जानते हैं। अल्लाह ताला को पता है ये फरिश्ते क्या देख कर आए हैं, कि मेरे बंदा क्या कह रहे थे। फरिश्ते फरमाते हैं वो आपकी पाकी बड़ाई, यानी कि आपकी पाकी बयान कर रहे थे, अल्लाह ताला आपकी बड़ाई बयान कर रहे थे, तारीफ़ कर रहे थे और बुजुर्गी बयान कर रहे थे, में मशगूल हैं। फिर अल्लाह ताला उन फरिश्तों से पूछते हैं क्या उन्होंने मुझे देखा है, यानी कि फ़रिश्तों से अल्लाह ताला पूछते हैं क्या उन बंदों ने मुझे देखा है। फरिश्ते कहते हैं अल्लाह की कसम उन्होंने आपको नहीं देखा, यानी कि उन्होंने आपको नहीं देखा, बिना देखे आपकी पाकी बयान कर रहे थे। इरशाद होता है अगर देख लेते तो क्या हाल होता, यानी कि वो फरिश्तों से कहते हैं अल्लाह ताला कि अगर जो वो मुझे देख लेते तो क्या हाल होता, सही में वो महफिल पूरी ज़िंदगी ख़त्म ना होती, ये हाल होता। फरिश्ते अर्ज़ करते हैं अगर वो आपको देख लेते तो और भी ज़्यादा इबादत में मशगूल होते और इससे भी ज़्यादा आपकी तस्बीह व तशरीफ़ करते। यानी कि अगर जो वो आपको देख लेते हैं अल्लाह ताला तो जितनी हम करते हैं, क्योंकि फ़रिश्ते क्या करते हैं दिन रात अल्लाह ताला के ज़िक्र करते हैं, उनकी तस्बीह करते हैं, क्यों करते हैं, उन्होंने अल्लाह ताला को देखा हुआ है, आसमानी दुनिया में वो रहते हैं, उनके सामने सब कुछ, उनके लिए कुछ गैब नहीं है ना, हम लोगों के लिए गैब है। अगर जो हमारे लिए पर्दे हट जाएँ तो हम भी फरिश्तों की तरह इबादत में लग जाएंगे, क्योंकि हमने सब कुछ सामने हो जाएगा। फिर अल्लाह ताला का इरशाद होता है कि वो मुझसे क्या मांग रहे हैं, यानी कि मुझसे क्या चीज़ मांग रहे हैं। फरिश्ते अर्ज़ करते हैं वो आपसे जन्नत का सवाल कर रहे हैं, यानी कि वो आपसे जन्नत मांग रहे हैं। अल्लाह ताला वो जन्नत मांग रहे हैं, आप लोग आपका जिक्र कर रहे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं और आपसे जन्नत मांग रहे हैं वो ग्रुप्स। तो इरशाद होता है क्या उन्होंने जन्नत को देखा है, क्या उन्होंने कभी जन्नत को देखा है, फरिश्तों से अल्लाह ताला पूछते हैं। फरिश्ते अर्ज़ करते हैं अल्लाह की कसम ए रब उन्होंने जन्नत को तो नहीं देखा है, क्या उन्होंने जन्नत नहीं देखी अल्लाह ताला का इरशाद होता है अगर वो जन्नत को देख लेते तो उनका क्या हाल होता, यानी कि अगर जो इंसान जन्नत को देख लेता तो फिर उसका क्या हाल होता। फिर तो वो कहना फिर तो वो सज्जे से अपना सर ही ना हटाता, वो तस्बीह के दाने ही ना छोड़ता।
فرشتے عرض کرتے ہیں اگر اس کو دیکھ لیتا تو اس سے بھی زیادہ جنت کی شوق تمنا اور اس کی طلب میں لگ جاتے، یعنی کہ اگر جو جنت دیکھ لیتے تو اور زیادہ اللہ تعالیٰ سے مانگتے۔ پھر اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے کس چیز سے پناہ مانگ رہے ہیں، کہ وہ میرے بندے جو ہیں کس چیز سے پناہ مانگ رہے ہیں، تو فرشتے عرض کرتے ہیں کہ وہ جہنم سے پناہ مانگ رہے ہیں، کہ وہ اللہ تعالیٰ وہ جہنم سے پناہ مانگ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے کیا انہوں نے جہنم کو دیکھا ہے؟ اللہم اجرنا من النار، اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے محفوظ رکھیں۔ فرشتے عرض کرتے ہیں اللہ کی قسم اے رب انہوں نے دیکھا تو نہیں، یعنی کہ انہوں نے جہنم کو تو نہیں دیکھا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد ہوتا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر دیکھ لیتی تو کیا حال ہوتا، صحیح میں کیا حال ہوتا انسان کا اگر جو جہنم دیکھ لے، اور جو کوئی دیکھ لینا کہنا پوری دن رات اس کے آنسو بدنا ہو۔ فرشتے عرض کرتے ہیں اگر دیکھ لیتے تو اور بھی زیادہ ڈرتے اور مانگنے کی کوشش کرتے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ آپ سے اور بھی زیادہ ڈر جاتے ہو اور دن رات کوشش میں لگے رہتے راضی کرنے کی آپ کو۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے اچھا تم گواہ رہو میں نے ان مجلس والوں کو بخش دیا، یعنی کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے تھے اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں آپ گواہ رہنا فرشتوں میں نے ان سب لوگوں کو بخش دیا۔ ایک فرشتہ ایک شخص کے بارے میں عرض کرتا ہے، یعنی کہ اس مجلس میں اللہ تعالیٰ ایک فرشتہ کہتا ہے ایسا بھی شخص ہے جو آپ کا ذکر نہیں کر رہا تھا، اللہ تعالیٰ جو ذکر کرنے والوں میں شامل نہیں تھا بلکہ وہ اپنی کسی ضرورت کی وجہ سے مجلس میں آ کر بیٹھا ہوا تھا، یعنی کہ کوئی جتنے بھی لوگ ہوں ان میں سے کسی سے ضرورت ہوگی اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ وہ بیٹھا ہوا تھا اور اس کے ساتھ بیٹھ گیا تھا۔ ارشاد ہوتا ہے یہ لوگ ایسی مجلس والے ہیں، یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ بیٹھنے والا بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے محروم نہیں ہوتا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس کو بھی بخش دیتا ہے۔ جو کچھ بھی نہیں کرتا نا صرف بات سن لیتا ہے اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ اس کو بھی بخش دیتا ہے، چاہے اس کی انٹینشن کچھ بھی ہو، بیٹھا تو ہے نا اللہ تعالیٰ کی بات سن تو رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ بہت بہت رحم کرنے والے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ جو ہے کہ نا کوئی اگر جو ذکر کرتا ہے اور جیسے جو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے نا ہر وقت اللہ تعالیٰ کے ذکر میں رہتا ہے تو صحیح میں وہ بہت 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 بڑی چیز اللہ تعالیٰ سے لے جاتا ہے۔ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کون سے جہاد کا اجر سب سے زیادہ ہے، یعنی کہ جب جہاد لڑتا ہے انسان کون سے جہاد کا اجر سب سے زیادہ ہے؟ ارشاد فرمایا جس جہاد میں اللہ تعالیٰ کا ذکر سب سے زیادہ ہو، یعنی کہ انسان جہاد کر رہا ہو لیکن اس کی زبان پر کیا ہو اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو۔ پوچھا روزے داروں میں سب سے زیادہ اجر کسے ملتا ہے، یعنی کہ جب انسان روزہ رکھ لیتا ہے۔ ارشاد فرمایا جو اللہ تعالیٰ کا ذکر سب سے زیادہ کرنے والا ہو، یعنی کہ جو روزے کی حالات میں بھوکا پیاسا لیکن اللہ تعالیٰ کا ذکر ایک منٹ کو نہیں چھوڑا تو اس کا اجر اس کو بہت زیادہ ملتا ہے۔ پھر اسی طرح نماز، زکوٰۃ، حج اور صدقے کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سے ارشاد فرمایا کہ وہ نماز، زکوٰۃ، حج اور صدقہ افضل ہے جس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر زیادہ ہو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر زیادہ کیا گیا ہو۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے فرمایا ابو حفص ذکر کرنے والے ساری بھلائی لے گئے، یعنی کہ جو ذکر کرنے والے ہوں تو ساری بھلائی لے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بالکل ٹھیک کہتے ہو، یعنی کہ جو ذکر کرتے ہیں ذکر بہت بڑی چیز ہے اور جس کو اللہ تعالیٰ ذکر کرنے کی توفیق دیتے ہیں اس کو کہنا دنیا جہان کے سارے خزانے اللہ تعالیٰ نے دے دیے۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ ذکر کرنے والوں میں شامل کر لیجئے اور ہم جو ہیں اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں، ہر وقت ہماری زبان جو ہے اللہ تعالیٰ کے ذکر سے تر رہے، کیونکہ جب ہم ذکر کریں گے تو ہمارے جو دل بے نور ہو گئے ان میں نور آنا شروع ہو جائے گا۔ ہم ایسی محفل تلاش کریں، ایسے لوگوں میں بیٹھیں، ایسی لوگوں کی محفل اپنے آپ کو بھی بٹھائیں کہ چلو آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، تھوڑی سی اللہ تعالیٰ کی بات کرتے ہیں، اس کی حمد اور ثنا کرتے ہیں، اس کی تعریف بیان کرتے ہیں، پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ کی فرشتوں ہمیں بھی ڈھانپ لیں گے اور ہمارے لیے بھی اللہ تعالیٰ بخشش کا اعلان کر دیں گے انشاءاللہ۔